बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। आज की हमारी ये वीडियो उन तमाम लोगों के मुँह पर तमाचा है और उन तमाम सवालों का जवाब है जो लोग ये राय रखते हैं या जिनकी राय बन चुकी है कि अफ़गान तालिबान जो है वो पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं कर रहे और पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी इस वक्त हो रही है वो अफ़गान तालिबान की वजह से हो रही है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त इतना इंतहाई मतलूब पाकिस्तानी गवर्नमेंट को और आर्मी को दहशतगर्द मारा गया है जिसकी तफसील सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि ये इस कदर डेंजरस आदमी था जिसकी एनडीएस को, दहशतगर्दों को, बलोचों को, टीटीपी को और पाकिस्तान के अंदर बाकी जितने अस्की ग्रुप हैं उन सब को इसने मुख्तलिफ प्लेसेस के ऊपर मुख्तलिफ बम धमाकों के लिए चीज़ें दे रखी थी। इसकी ड्यूटी ये थी कि ये बारूद जो होता है, जो पूरा इस्तेमाल किया जाता था पूरे अटैक के लिए, उसकी ट्रांसफॉर्म करता था, उसको अफ़गानिस्तान से, ईरान से जो है वो इंडियन एजेंसीज़ और इंडियन जो दहशतगर्द थे उनकी मदद से यहाँ पर डिलीवर करता था। जो इसके बड़े कारनामे हैं, जब मैं आपको बताऊंगा तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये अफ़गानिस्तान के अंदर मारा गया और ये ऐन उस वक्त मारा गया है जब पाकिस्तान के इस वक्त जो सिक्योरिटी चीफ हैं मोईद साहब, वो अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त मौजूद थे और सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी के जो ये चीफ हैं इनको ये सिर्फ वहाँ पर इनके जाने का मकसद ही ये था। जब ये वहाँ पर गए तो बड़े सारे लोगों ने इसके ऊपर सवाल उठाना शुरू कर दिए। ये तो मैं आपको बताऊंगा कि उस दहशतगर्द की पूरी इंजीनियरिंग करेंगे कि वो क्या था और पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस को अब कितना बड़ा फ़ायदा हुआ है उसके मरने के बाद, और उसका नाम भी बताऊंगा और उसके टोटल आपको जो है वो दाव बताऊंगा। उसके साथ ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि इस वक्त मोईद यूसुफ साहब जब अफ़गानिस्तान गए कल, तो वहाँ पर उन्होंने सिक्योरिटी के हवाले से 3 से 4 मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो अफ़गान तालिबान के सामने रखी। एक तो उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है वो टीटीपी दोबारा सरगर्म हो चुकी है और वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को, पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस को और मुख्तलिफ लोकल प्लेसेस को टारगेट कर रही है और पाकिस्तान के अंदर बदअमनी जो फैला रही है वो उसके ख़िलाफ़ जो है वो आप लोग हमें सपोर्ट करें और अफ़गानिस्तान से बिल्कुल ज़ीरो जो है उनके राब्ते कनेक्शन जो हैं वो ख़त्म करें, उनकी तरसील ख़त्म करें, उनकी खुराक ख़त्म करें, उनको असलहा सारी चीज़ें। अलबत्ता कि 90% बॉर्डर जो है उसको सिक्योर कर लिया गया, लेकिन फिर भी पाकिस्तान अफ़गानिस्तान का बॉर्डर 2600 किलोमीटर पे मुहित है, तो ये इतना बड़ा एरिया बनता है कि कुछ ना कुछ खुफिया चीज़ें होती हैं, रास्ते होते हैं जिनसे दुश्मन जो है वो आ जाता। तो उस हवाले से ये एक पहला नुक्ता तो ये था। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि अगर कभी दोबारा आपको टीटीपी ये कहती है कि आप पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ हमें सालसी के तौर पर सुलह करवा दें, तो आपका बयानिया जो है वो पाकिस्तान हुकूमत से और पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस से बातचीत करने के बाद आपका बयानिया कोई ना कोई होना चाहिए। यानी यूँ नहीं होगा कि आप उनसे सुलह की हामी भर लें और फिर उसके बाद आप हमें कहें। तो जैसे ये सारी सूरत हाल मोईद यूसुफ ने उनके सामने रखी और आप वहाँ पर मौजूद थे, उसी दौरान अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो ये बड़ी कार्रवाई आज हुई कि इस पूरे सिनेरियो में, इस पूरी गेम के अंदर जो है ये इतना इंतहाई मतलूब दहशतगर्द आज वहाँ पर मारा गया। इसका नाम जो है वो रफ़ीउल्लाह है, जो इसका पूरा सही नाम है। इसके अलावा ये कई कोड नेम के तौर पर भी जाना जाता था, जिसमें सबसे जो इसका कोड नेम में सबसे मशहूर नाम था वो वहाब था। फिर इसको डॉक्टर भी कहते थे और इसको अहमद अब्दुल्ला भी कहते थे। ये इसके सारे कोड नेम थे और मेन इसका जो नाम था वो कमांडर रफ़ीउल्लाह था। अच्छा, अफ़गानिस्तान के अंदर इसके कत्ल होने के बाद टीटीपी को भी इस वक्त वाज़े तौर पे ये इशारा मिल चुका है, ये पैगाम मिल चुका है कि अफ़गानिस्तान के अंदर भी अब उनके बचने और छुपने के लिए कोई जगह बाकी नहीं बची और उनका आखिरी सल्यूशन और आखिरी उनके लिए हल जो है वो यही है कि पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस के आगे वो अपने हथियार आज या कल डाल दें, उनकी जान खुलासी हो जाए। अदरवाइज अब
جنرل باجوہ صاحب کا جو نو فارگیو فارمولا اور منصوبہ ہے وہ ان دہشت گردوں کے خلاف، ان ریاست کے دشمنوں کے خلاف، ہمارے معصوم بچوں کے قاتلوں کے خلاف جو ہے وہ اس قدر اس وقت آن ہو چکا ہے کہ اب کسی کو یہاں سے معافی نہیں ملے گی۔ اس کے جو بڑے کارنامے تھے وہ کوئٹہ کے اندر سول ہاسپٹل کو جو دھماکہ وہاں پر ہوا تھا اس کے اندر یہ پورا ملوث تھا۔ کوئٹہ کے اندر سرینا ہوٹل کے اندر جو دھماکہ ہوا اس کے اندر یہ پورا ملوث تھا۔ اس کے علاوہ بہت سے دہشت گردی کے جو پولیس اور سیکورٹی فورسز اور ایف سی اہلکار اور قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں ان کے حملوں کے اوپر بھی یہ ملوث تھا۔ پھر یہ جو 2 سے 3 کراچی کے اندر بڑے دھماکے ہوئے ان کا بھی ماسٹر مائنڈ تھا۔ پھر یہ ملک حاجی غلاب کے حملوں کا بھی ماسٹر مائنڈ تھا، یہ باز محمد کے بھی حملوں کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ تو یہ اتنا بڑا جو دہشت گرد تھا اس حوالے سے اس کا آج یوں مر جانا، ایک تو پوری کی پوری ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ ٹی ٹی پی کی سمجھ لیں کہ آج ٹوٹ گئی ہے، اور شاید ہی اب وہ دوبارہ پاکستان ریاست کے اوپر حملے کرنے کے حوالے سے یا پلان کرنے کے حوالے سے دوبارہ سوچے۔ اور جب یہ افغانستان کے اندر مارا گیا تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ ٹی ٹی پی کے لیے ایک واضح اشارہ بھی ہے کہ اب ان کے بچنے اور چھپنے کے لیے کوئی جگہ وہاں پر نہیں بچے گی۔ اب جو ہے وہ صورتحال پاکستان کے اندر سیکیورٹی کی کس طرف جا رہی ہے اس حوالے سے بھی آپ کو تھوڑا سا میں آگاہ کر دیتا ہوں۔ اب پاکستان، وہ کہتے ہیں کہ جب چوہے باہر نکلتے ہیں تو پھر کچھ نہ کچھ نقصانات تو سہنے پڑتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جب سے نو فارگیو فارمولا جنرل باجوہ کا آن ہو چکا ہے ان دہشت گردوں کے خلاف اور ایکسٹریمسٹ جو بلوچ ہیں ان کے خلاف، تو اب وہ لوگ بھی اپنے آخری ہتھ کنڈے جو ہیں استعمال کر رہے ہیں، آخری پوزیشنز استعمال کر رہے ہیں۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ اب انہوں نے بچنا نہیں ہے، جاتے جاتے جو نقصانات ہیں ان کی طرف ان کے اشارے جا رہے ہیں۔ اور اسی پوری ایک سائنس کو لیتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے شیخ رشید صاحب جو ہیں وزیر داخلہ، انہوں نے 2 سے 3 بار یہ کہا ہے کہ پاکستان کے آئندہ 2 سے 3 مہینے جو ہیں وہ انتہائی خطرناک اس وقت ہو سکتے ہیں، اور جو بڑے شہر ہیں وہ ہائی الرٹ پہ کر دیے گئے۔ اب جب یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے آتی ہے تو ہم اس وقت ایز اے نیشن ہمارا یہ کام بنتا ہے کہ ہم اپنے سیکیورٹی اداروں کے ساتھ کھڑے رہیں اور اپنے سیکیورٹی اداروں کو ہمیشہ بیک جو ہے وہ ان کی کریں اور ان کو سپورٹ کریں تاکہ پورے پاکستان کے اندر، خطے کے اندر امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ قائم ہو سکے۔ اس بڑے دہشت گرد کی اس موت کے ساتھ پوری قوم کو مبارکباد، اور ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا۔ اور اسی چینل کے تھرو ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں، بہترین دلیل اور تجزیہ تفصیل کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔